साल 1922 से लेकर 1991 तक सोवियत यूनियन ने बहुत से प्रयोग किए, जिनमें से कुछ बहुत ही कंट्रोवर्शियल थे। ऐसी कोई ना कोई कहानियां आपने जरूर सुनी होगी और इसमें काफी हद तक सच्चाई भी है। इन्हीं कॉन्स्पिरेसी थीरीज को लेकर एक ब्रिटिश फिल्म बनाई गई साल 2014 में, जिसका नाम है द हाइब्रिड। एक खुफिया मिशन पर निकले कुछ ब्रिटिश सैनिकों को जमीन के अंदर सोवियत यूनियन के किए गए एक भयानक राज का पता चलता है। कहानी समझने के लिए वीडियो अंत तक देखिए। फिल्म की कहानी शुरू होती है जिम पाउल नाम के कैदी से, जो इस समय सब सहारन अफ्रीका के जेल में था। उसे किस जुर्म के लिए कैद किया गया इसकी जानकारी तो नहीं मिलती, मगर उसे काफी टॉर्चर किया जा रहा था। तभी एक दूसरा जेलर कमरे का दरवाजा खोलता है क्योंकि जिम के लिए कोई आया था। जिम असल में भाड़े का कातिल है। इसके अलावा भी उसने कुछ खुफिया मिशंस में मदद की और शायद यहाँ अफ्रीका में भी वो ऐसे किसी मिशन में पकड़ा गया होगा। एक प्राइवेट कंपनी थी जिसे जिम और जिम जैसे और लोग एक खुफिया मिशन के लिए चाहिए थे। पैसा देकर जिम को चुरा लिया गया। एक वैज्ञानिक थी लीला नाम की औरत, जो पहले एक सोवियत लैब में काम कर चुकी थी। वहां दुनिया से छुपकर बड़े ही अजीब और खतरनाक प्रयोग हो रहे थे, खासकर इंसानों पर। वहां निकलने से पहले लीला ये जानकारी ले आई थी कि एक खास प्रयोग सफल होने के करीब है और शायद वो कुछ ऐसा था जो दुनिया को बदल सकता था। जिस कंपनी ने इन्हें हायर किया था उन्हें उस प्रयोग की सारी जानकारी चाहिए थी। वो लैब उज़्बेकिस्तान में कहीं था, मगर अब वहां रशियंस का नहीं बल्कि वहां के लोकल मिलिट्री का कब्जा था। ये लैब जमीन के नीचे थी और बहुत बड़ी भी। दरअसल डॉक्टर एरविन नाम की एक सीनियर साइंटिस्ट किसी गैर कानूनी प्रयोग पर काम कर रही थी और अब वो रिसर्च पूरा होने ही वाला है। इसलिए जिम और उसके साथियों को ये मिशन दिया गया कि वो छुपकर उस लैब में दाखिल होंगे और रिसर्च की जानकारी चुरा कर ले आएंगे, इससे पहले कि डॉक्टर एरविन वहां से भाग जाए और वो रिसर्च भी अपने साथ ले जाए। जिम की एक टीम थी। पहले भी ये कई मिशन पर एक साथ गए थे और इस बार भी जिम को उसकी पुरानी टीम दी जा रही है। जिम के अलावा थे हैरिस और विलियम। ये दोनों इंजीनियर थे और हैरिस जिम का पुराना दोस्त भी था। इसके अलावा सैनिकों में एक लड़की एंटोनियो और दो आदमी कॉरी और मैसन। ये तो थी जिम की टीम। और जिसके कहने पर यह मिशन हो रहा था, यानी डॉक्टर लीला, तो उसका एक साथी था स्पेंसर, जो असल में उसका पर्सनल असिस्टेंट था। मिशन की तैयारियां पूरी हो चुकी थी। जिस दिन ये निकलने वाले थे, जिम स्पेंसर को अपने साथ नहीं ले जाना चाहता था, मगर चूंकि मिशन को लीला लीड कर रही थी इसलिए उसकी बात मानी जाती है। फिर ये सभी मिशन पर निकल चुके थे। रास्ते में ये एक सुनसान जंगल से गुजरते हैं जहाँ कुछ लाशें लटकी हुई थी। जिम उन्हें सावधान रहने के लिए कहता है क्योंकि वहां पर लैंड माइंस लगे हुए थे। इस इलाके में आना सख्त मना था। खैर ये घूम कर भी नहीं जा सकते थे क्योंकि समय बहुत कम था, इसलिए इन्हें लैंड माइन वाले इलाके से ही गुजरना पड़ा। ये काफी ध्यान से आगे बढ़ रहे थे और थोड़ा आगे जाने पर इन्हें बाइक की आवाज सुनाई दी। ये सभी तुरंत चुप जाते हैं। बदकिस्मती से बाइक वाला इंसान वहीं रुक गया। वो वहां छानबीन करने लगा। असल में ये एक लड़की है जो उसी मिलिट्री के लिए काम करती है। कुछ देर बाद ये वहां से चली गई। ये लोग बाल बाल बचे। ये आगे बढ़ते हैं। अब ये लोग बेस तक पहुंच चुके थे। प्लान ये था कि हैरिस और विलियम टेक्नीशियन बनकर अंदर जाएंगे और सिक्योरिटी कैमरास को अपने कब्जे में लेकर अपने साथियों को अंदर आने में मदद करेंगे। ये मुश्किल जरूर था क्योंकि हैरिस और विलियम की रशियन इतनी अच्छी नहीं थी, मगर हैरिस चालाक था। वो नशे में धुत होने का नाटक करता है जिससे उसके एक्सेंट पर किसी को शक नहीं होता। जिम और उसके बाकी साथी ये सब दूर से देख रहे थे। उन्हें तो लगा कि जल्द ही वो पकड़े जाएंगे, मगर ऐसा नहीं हुआ। विलियम और हैरिस के अंदर जाने से पहले वहां दो सिविलियंस को लाया जाता है, एक लड़का और एक लड़की। लड़के को तो उसी समय मार दिया गया और लड़की को बंदी बना लिया गया, जिससे ये बात साबित होती है कि यहाँ जंगल राज है, कोई नियम कानून नहीं। यहाँ का जो लीडर था वो सिर्फ अपने मजे के लिए लोगों को मारता था। इसलिए जिम और उसके साथियों को ये समझ लेना चाहिए कि वो शेर के मुंह में हाथ डालने जा रहे थे। अंदर आने पर हैरिस और विलियम बेस की सिक्योरिटी सिस्टम को कंट्रोल कर लेते हैं, जिसके जरिए बाकी टीम को अंदर आने में मदद मिले। अब एक एक करके वो सभी अंदर आ चुके थे। इस बीच वो लड़की जिसे इन्होंने जंगल में देखा था वो विलियम के पास आती है और पूछती है कि वो लोग यहाँ क्या कर रहे हैं। तो विलियम कहता है कि हमें यहाँ की सिक्योरिटी सिस्टम को चेक करने के लिए बुलाया गया है। उस लड़की को इनकी बात पर विश्वास तो नहीं था, लेकिन फिलहाल वो उन्हें कुछ नहीं कहती क्योंकि उसके पास इनके खिलाफ कोई सबूत नहीं था।
दूसरी तरफ जिम और उसकी टीम अंदर आ चुके थे। आगे बढ़ते हुए उन्हें जंजीरों से बंधी एक औरत मिली जो काफी तकलीफ में थी। मैजन पूछता है कि हम क्या करें, इसे छुड़ाए या ऐसे ही रहने दे। यह बहस हो ही रही थी। लीला कहती है कि हम इसे अपने साथ नहीं ले जा सकते और तभी एक सैनिक अंदर आया। हैरिस ने जल्दी से लाइट बंद कर दी और वो सभी उस पर हमले के लिए तैयार थे। जैसे ही वो सैनिक दरवाजा खोलता है, कोरी उसका गला काटकर उसे मार देता है। खुद को बचाने की कोशिश में उस सैनिक ने गोली चलाई जो सीधा उस महिला को लगी जो बंधी हुई थी। अब वो मर चुकी थी और ये दोनों लाशें जब यहाँ के बाकी लोग देख लेंगे उन्हें शक हो जाएगा कि बेस में कोई घुसा है। तब स्पेंसर वहां एक ऐसा सीन बना ले रहा है जिससे लगे कि ये सैनिक इस लड़की के साथ ज्यादती करने की कोशिश कर रहा था और अपने आप को बचाने के चक्कर में लड़की ने इस सैनिक को मार दिया। इससे इन्हें और समय मिल जाएगा। अब इसके बाद लीला उन्हें एक अंडरग्राउंड टनल सिस्टम में ले जाती है। सभी हाथों में बंदूक और टॉर्च लिए आगे बढ़ रहे थे। एंटोनियो को ऐसा लग रहा था जैसे कोई उनका पीछा कर रहा हो, मगर उसे वहां कोई भी नहीं दिखा। ये टनल्स किसी भूल भुलैया की तरह थे। विलियम और हैरिस उन पर सीसीटीवी कैमरा से नजर रख रहे थे। वो देखते हैं कि कोई बहुत तेजी से उनकी तरफ बढ़ रहा है। हैरिस उन्हें सावधान करना चाहता था, मगर वो लोग काफी गहराई में जा चुके थे। रेडियो सिग्नल न मिलने की वजह से हैरिस अपना संदेश नहीं पहुंचा पाता। इन दोनों के साथ यहाँ एक सैनिक भी था जिसके काने में हैरिस ने नशे की दवा पहले ही मिला दी थी, तो हैरिस खुद उनके पीछे चला गया ताकि कोई गड़बड़ ना हो। अब विलियम सिक्योरिटी रूम में अकेले रह गया। वहां नीचे वो लोग लीला के बताए हुए रास्ते पर उन टनल्स में आगे बढ़ रहे थे, मगर कोरी को अपने पेट पर कुछ महसूस हुआ। वो हाथ लगाता है तो किसी ने सिरिंज से वार किया था। वो घबराकर गोलियां चलाने लगा। गोलियों की आवाज सुनकर बाकी लोग वापस आते हैं। शायद ये वही हो सकता है जिसे विलियम और हैरिस ने सीसीटीवी कैमरास में देखा था। कोरी सबसे कहता है कि यहाँ कोई और भी है, मुझे यकीन है, शायद हमें उसे मारना होगा। जिम कहता है कि ये जगह एक भूल भुलैया है, हम कई दिनों तक यहाँ फंस जाएंगे, इसलिए हमें आगे बढ़ते रहना होगा। कोरी उन्हें सिरंज के बारे में कुछ नहीं बताता, लेकिन उसकी वजह से कोरी की हालत बिगड़ रही थी, खासकर उसकी स्किन। उसमें किसी तरह का बदलाव आ रहा था जिसे देखकर वो काफी घबरा गया। वो बाकी सबको नहीं बताता, जिस वजह से वो पीछे रह जाता है। इस भूल भुलैया में ढूंढना मुश्किल था। बाकी टीम इस बात से अनजान थी, बल्कि वो खुद भी एक ऐसी जगह में पहुंच जाते हैं जहां किसी तरह की जहरीली गैस थी। फिर इन्हें जल्द ही पता चल गया। ये वहां से निकलने की कोशिश करते हैं, मगर तभी एक अजीब सा सूट पहने आदमी इन पर हमला कर देता है। वो जिम की तरफ भी वही सिरिंज फेंकता है जो कोरी को लगा था, मगर इससे पहले कि वो जिम को भी मौत के नींद सुला दे, हैरिस पहुंच गया था जो सूट वाले आदमी पर गोली चलाता है और उसे वहीं ढेर कर देता है। मगर इस हमले में हैरिस को भी गोली लग चुकी थी क्योंकि एक आदमी हैरिस के पीछे था। खैर स्पेंसर उसे समय रहते मार देता है। अभी उन लोगों का मास्क हटाते हैं। इनकी आंखें बहुत अजीब थी और ये अजीब सी आवाजें भी निकालते थे, मानो जैसे ये इंसान हो ही नहीं। खैर ये लोग आगे बढ़कर किसी तरह उस लैब तक पहुंच गए, लेकिन सबसे पहले उन्हें हैरिस का इलाज करना था जिसे गोली लगी थी। इसलिए डॉक्टर लीला उन्हें एक मेडिकल रूम में ले आती है। लीला पहले भी यहाँ काम कर चुकी थी, इसलिए उसे चप्पा चप्पा मालूम था। हैरिस को वहां लिटा दिया जाता है, जबकि बाकी सब लैब के उस हॉल में जाते हैं जहां पर डॉक्टर एरविन थी। अंदर आने पर वो देखते हैं कि वहां एक लड़की दर्द से तड़प रही थी क्योंकि कुछ समय में उसकी डिलीवरी होने वाली थी। वो प्रेग्नेंट थी। यहाँ कुछ नई बातें सामने आती है कि असल में यहाँ इस लैब में इन खतरनाक एक्सपेरिमेंट्स में लीला ने भी डॉक्टर एरविन के साथ काम किया, मगर किसी वजह से लीला ने ये सब छोड़ दिया। डॉक्टर लीला कहती है कि मैंने तुम्हें मना किया था ना कि ऐसा मत करना। शायद एरविन ने लीला की बात नहीं मानी होगी। अब वो उससे बदला ले रही है, जैसे उसकी रिसर्च चुरा कर। जिम डॉक्टर एरविन से पूछता है कि ये लड़की कौन है, तो वो बताती है कि ये उनकी टेस्ट स्पेसिमेन एली है। एली के साथ एक मेल स्पेसिमेन भी है, पेरी, जो कि एक यंग लड़का है। असल में लीला इन दोनों हाइब्रिड बच्चों को लेने आई थी, लेकिन जिम को तो कुछ और ही बताया गया था। इसलिए वो लीला पर भड़क जाता है और पूछता है कि वो अजीब से लोग कौन थे जिन्होंने हम पर टनल्स में हमला किया। तो एरविन कहती है कि वो उसके असिस्टेंट है जिन्हें उसने ट्रेन किया है। वो इस बंकर की सुरक्षा करते हैं। असल में वो एक नाकाम प्रयोग का नतीजा था, जो अब चूहों की तरह इन टनल्स में रह रहे हैं और वो इंसानों की तरह बिना मांस के सांस भी नहीं ले सकते। जिम लीला से कहता है कि तुम्हारी वजह से मेरे 2 आदमी मारे गए। बंकर में पहली गैस की वजह से एंटोनियो की हालत भी बिगड़ रही थी। इससे पहले कि हम में से किसी और की जान चली जाए, हमें यहाँ से निकलना होगा।
لیلا کہتی ہے کہ ہم ایلی کو اس حالت میں نہیں لے جا سکتے، ہمیں اس کی ڈیلیوری کا انتظار کرنا ہوگا۔ جم لیلا سے پوچھتا ہے کہ 6 ہفتے پہلے تک تم اسی لیب میں کام کر رہی تھی، ایروین تمہاری باس تھی، تو پھر ایسا کیا ہوا کہ تم اس کے خلاف ہو گئی؟ تو لیلا ٹھیک سے اس کا جواب نہیں دیتی۔ تب جم کہتا ہے کہ تمہارے پاس صرف 30 منٹ ہے، اس کے بعد ہمیں یہاں سے نکلنا ہوگا۔ جم ایروین سے پوچھتا ہے کہ اس لیب میں آخر چل کیا رہا ہے، تو ایروین بتاتی ہے کہ سوویت یونین نے وگیان پر بہت پیسہ لگایا ہے تاکہ وہ سائنس کو ہتھیار بنانے کے لیے استعمال کرے۔ رشین باقی فیلڈز میں تو آگے تھے مگر جینیٹکس ان کی بس کی بات نہیں تھی، اس لیے انہوں نے مجھے یہ کام کرنے کا آفر دیا۔ روس کی زمین پر ہمیں 2.5 لاکھ سال پرانا ایک میٹیور ملا جس کے اندر ایک رہسیہمئی ڈی این اے تھا۔ اس ڈی این اے کو نکالنے کے لیے انہیں میری ضرورت تھی تاکہ اسے نئے ہتھیار بنائے جائے، مطلب بایولوجیکل ویپن۔ باقی دیش آگے بڑھ رہے تھے، اس میں کوئی شک نہیں، مگر ہمارے پاس ایک چھپا خزانہ تھا، ایک ایسا ہتھیار جس کا کوئی مقابلہ نہیں۔ جم کہتا ہے کہ تم نے پیسوں کے لیے خود کو بیچ دیا، تو ایروین کہتی ہے کہ مجھے پیسوں سے کوئی مطلب نہیں، انہوں نے مجھے پیسوں سے بھی کچھ بہتر دیا۔ اس پریوگ میں مکمل آزادی، یہاں کوئی نیم نہیں، میں جو کرنا چاہوں کر سکتی ہوں، کوئی روکنے والا نہیں، اور بدلے میں روس کو ایک گھاتک ہتھیار دوں گی۔ اس کے بعد وہ انہیں پیری کے پاس لے جاتی ہے، یعنی اس دوسرے ہائیبریڈ کے پاس جو اس نے اپنے اس پریوگ سے بنایا تھا۔ دراصل پیری اور ایلی ہائیبریڈ تھے، یعنی آدھے انسان آدھے ایلین۔ میٹیور کے اندر جو ڈی این اے تھا، اب آدھا ڈی این اے ان کے شریر میں تھا۔ یہ لگتے 16-17 سال کے بچے ہیں، پر اصلیت میں ان کی عمر بس 5 سال ہی ہے۔ ان کی آنکھیں بھی بہت عجیب تھی اور گلے میں سانس لینے کی ایک الگ جگہ بھی تھی۔ ایروین بتاتی ہے کہ پیری کے ریسپیریٹری آرگن بھی انسانوں سے الگ ہے اور وہ کھلی ہوا میں زیادہ دیر سانس نہیں لے سکتے، اس لیے انہیں اس فیسلٹی میں رکھا جاتا ہے۔ پر اب جو بچے ان سے پیدا ہونے والے ہیں ان میں یہ کمزوریاں نہیں ہوگی۔ یہ سب جان کر جم اور انٹونیو حیران تھے۔ پیری انہیں بہت غور سے دیکھ رہا تھا۔ نکلنے سے پہلے پیری انٹونیو کو اس کا بیگ اٹھا کر دیتا ہے۔ انٹونیو کو اس کے لیے بہت برا لگ رہا تھا، لیکن دراصل پیری نے اس کا سیل فون چرا لیا تھا اور وہ اسے حیرانی سے دیکھتا ہے۔ ویسے تو ایروین کا کہنا تھا کہ یہ اتنے عقل مند نہیں، یہ بس جانوروں کی طرح کچھ باتیں ہی سمجھ سکتے ہیں۔ ایروین یہ بھی بتاتی ہے کہ لیلا تمہارا استعمال کر رہی ہے۔ تبھی اسپینسر وہاں آ کر بتاتا ہے کہ ایلی کی حالت بگڑ رہی ہے، اسے بہت درد ہو رہا تھا۔ ڈاکٹر ایروین اسے انستیشیا دے کر بے ہوش کرنے کی کوشش کرتی ہے، لیکن کچھ بھی کام نہیں کر رہا تھا اس پر، اور ایلی درد سے تڑپ رہی تھی۔ ڈاکٹر ایروین کہتی ہے کہ انہیں اس کا سی سیکشن کرنا ہوگا۔ وہ ایلی کو تو نہیں بچا سکتے، لیکن انہیں بچے کو بچانا ہوگا۔ انٹونیو سے اس کی حالت دیکھی نہیں جا رہی تھی، اس لیے وہ اپنی گن نکالتی ہے اور اس ہائیبریڈ لڑکی پر گولی چلا دیتی ہے تاکہ اس کی تکلیف ختم ہو جائے۔ یہ دیکھ کر ایروین کہتی ہے کہ یہ تم نے کیا کر دیا؟ لیلا کہتی ہے کہ تم ابھی بھی سی سیکشن کر سکتی ہو۔ تو ایروین بتاتی ہے کہ ایلی کے مرنے سے اس کا بچہ بھی مر چکا ہے، تم نے لاکھوں ڈالرز برباد کر دیے۔ یہ سن کر انٹونیو ان پر چلاتی ہے کیونکہ اسے کسی کی جان کی پرواہ نہیں تھی۔ جم اسے شانت کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ بعد میں لیلا جم سے کہتی ہے کہ ایروین کا کام ختم ہو گیا، اس لیے اب اسے مارنا ہوگا۔ جم کہتا ہے کہ میں یہاں کسی کو مارنے کے لیے نہیں آیا تھا اور نہ ہی میں کوئی قاتل ہوں۔ وہ میسن سے کہتا ہے کہ اپنا سامان اٹھاؤ، ہم یہ مشن چھوڑ کر جا رہے ہیں۔ تب لیلا کہتی ہے کہ تمہیں اس کام کے لیے $2 ملین ملیں گے۔ جم کو اس کی پرواہ نہیں تھی، لیکن میسن لالچ میں آ گیا تھا، اس لیے وہ جم کو ہی مارنے لگا، وہ اسے بندی بناتا ہے۔ اس بیچ انٹونیو پیری کے پاس جاتی ہے، وہ اسے ایک بچہ سمجھ رہی تھی، لیکن تبھی پیری اسے اٹھا کر زمین پر پٹک دیتا ہے جس سے اس کی ہڈیاں بری طرح سے فریکچر ہو گئی۔ پیری نے اپنے پاس کچھ ہتھیار بھی چھپا رکھے تھے، اصل میں وہ فون چرانا اس کا ایک پلان تھا۔ اس کے پرزوں سے اس نے اپنے لیے کچھ بنایا تھا، وہ ایک بچے کی طرح دکھاوا تو کر رہا تھا مگر اندر سے وہ بہت انٹیلیجنٹ تھا۔ وہ بس یہاں سے نکلنے کے انتظار میں تھا اور اب یہ موقع اسے مل چکا ہے۔ سب سے پہلے وہ اپنی گردن میں ایک انجیکشن لگاتا ہے جس سے وہ اب باہر بھی سانس لے پا رہا تھا۔ یہاں سے وہ آپریشن روم میں جاتا ہے جسے دیکھ کر سبھی حیران ہو گئے۔ وہ ایلی کی لاش کو بہت غور سے دیکھ رہا تھا۔ ایروین اس کے پاس جا کر پوچھتی ہے کہ وہ اپنے ٹینٹ سے باہر کیا کر رہا ہے۔ تب پیری نے اپنے ہتھیار سے اس کا سر اڑا دیا اور ایسا کرتے ہی وہ وہاں سے بھاگ جاتا ہے۔ ان ہائیبریڈز کے پاس کچھ شکتیاں بھی ہوتی ہے مگر ایروین کو نہیں معلوم، بس ہم آڈینس کو یہ دکھائی گئی کہ یہ چیزوں کو بنا چوہے ہلا سکتے ہیں۔ اس بیچ جم میسن سے بندوق چھین کر کہتا ہے کہ اب جیسا وہ کہے گا سبھی وہی کریں گے۔ سب سے پہلے وہ پیری کو دیکھنے چاہتے ہیں، وہ ابھی بھی زندہ تھی لیکن ہل نہیں پا رہی تھی۔
لیلا جلدی سے اس کا علاج شروع کرتی ہے۔ جم اور میسن آس پاس دیکھنے جاتے ہیں تاکہ وہاں سے نکلنے کا سرکشت راستہ ڈھونڈ سکے۔ اس بیچ لیلا انٹونیو کے ساتھ تھی، لیکن ان دونوں کے جاتے ہی لیلا اسے مار دیتی ہے، جس سے ہم یہ سمجھ پاتے ہیں کہ لیلا کا اپنا ہی کوئی پلان ہے۔ اس کے بعد وہ ہیرس کو بھی مارنے جاتی ہے، لیکن ہیرس نے اپنے ہاتھ میں گرینیڈ کھول دیا تھا۔ اسے اندازہ ہو چکا تھا۔ جیسے ہی لیلا کو پتا چلا، وہ بھاگنے کی کوشش کرتی ہے، لیکن گرینیڈ پڑنے سے وہ بری طرح گھائل ہو گئی اور ہیرس بھی مارا گیا۔ دھماکے کی آواز سن کر میسن جب وہاں دیکھنے گیا، سب کی لاشیں دیکھ کر اس کے ہوش اڑ گئے۔ واپس آ کر وہ جم کو بتاتا ہے کہ سبھی مارے گئے ہیں، بس ہم ہی بچے ہیں۔ یہ سن کر اسپینسر بوکھلا جاتا ہے، کیونکہ مشن پوری طرح سے فیل ہو چکا تھا۔ اس لیے اسپینسر کہتا ہے کہ ہمیں ایک ساتھ یہاں سے نکلنا چاہیے۔ وہ انہیں ایک لفٹ کے پاس لے جاتا ہے، جس کے بارے میں صرف لیلا کو اور اسے پتا تھا۔ اسپینسر بہت غصہ تھا، کیونکہ لیلا کے مرنے سے اب اسے کوئی پیسے نہیں ملیں گے، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ لیلا ابھی بھی زندہ ہے۔ خیر تھوڑی دیر بعد لفٹ رک گئے۔ جیسے ہی اسپینسر باہر جانے لگا، لوہے کا ایک روڈ اڑتا ہوا اس کے چہرے پر لگ جاتا ہے، جس سے اس کی وہیں پر موت ہو گئی۔ پھر دروازے سے ایک بھیانک ہاتھ اندر آتا ہے، جس نے میسن کو دبوچ لیا۔ جم اس پر گولیاں چلاتا ہے، جس سے میسن کی جان بچ گئے۔ وہ دونوں باہر جا کر دیکھتے ہیں تو یہ اور کوئی نہیں بلکہ کوری تھا، جس کی یہ حالت اس انجیکشن کی وجہ سے ہوئی تھی۔ وہ میوٹیٹ ہو چکا تھا۔ خیر کسی طرح وہ دونوں باہر آ گئے۔ باہر گولیاں چل رہی تھی، وہاں انہیں ولیم بھی مل گیا۔ اصل میں وہ پہلے ہی پکڑا گیا تھا اور اسے بری طرح مارا پیٹا گیا تھا۔ اسے لے کر وہ ایک جگہ چھپ گئے، یہ دیکھنے کے لیے کہ وہاں کے سینک آخر کس پر گولیاں چلا رہے ہیں۔ تبھی ان سب کے سر پھٹنے لگتے ہیں اور پیری ان کے سامنے تھا، یعنی وہ ہائیبریڈ۔ اب میسن کہتا ہے کہ میں اس کے سامنے جاؤں گا، اس سے اس کا دھیان مجھ پر جائے گا۔ جیسے ہی وہ مجھ پر حملہ کرے تم اسے مار دینا۔ میسن اس کے سامنے تو گیا، لیکن اچانک پیری کے ہتھیار نے کام کرنا بند کیا۔ میسن اس کا مذاق اڑانے لگا، مگر پیری شکتیشالی تھا، وہ اسے 2 ٹکڑوں میں کاٹ دیتا ہے۔ جم تیار تھا اسے مارنے کے لیے، مگر لیلا اب بھی زندہ تھی۔ وہ جم کا ہاتھ شوٹ کر دیتی ہے۔ ولیم کے پاس بھی گن تھی، اس لیے وہ لیلا کو ختم کر دیتا ہے۔ گن لیے جم اس ہائیبریڈ کے پیچھے گیا، مگر اسے مار نہیں پایا، اور پیری یعنی وہ آدھا ایلین آدھا انسان وہاں سے زندہ نکل جاتا ہے۔ فلم کے انت میں ہم دیکھتے ہیں کہ جم پکڑا جا چکا ہے اور وہ ہائیبریڈ ایک شہر میں آزادی کے ساتھ گھوم رہا ہے۔ کون جانے اسے صرف آزادی چاہیے تھی یا وہ دنیا کو بدل دے۔ یہیں پر دا ہائیبریڈ نام کی اس فلم کا انت ہوتا ہے۔ تو دوستو جیسے کہ ہم نے شروع میں کہا تھا کہ سوویت ایکسپیریمنٹس کو لے کر کافی کانسپیریسی تھیریز ہے، تو انہی تھیریز کو لے کر یہ فلم بنائی گئی ہے۔ امید کرتے ہیں ہماری ایکسپلینیشن آپ کو پسند آئی ہوگی۔ کہانی کو لے کر اپنی رائے ضرور دے اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولے۔ ملتے ہیں کسی اور کہانی میں۔